लाहौर का पॉश इलाका DHA फेज़ 8 ईडन सिटी, वहाँ पर एक ऐसा वाक़या पेश आया है जो हम सब की आंखें खोल देने के लिए काफ़ी है कि इतने सिक्योर इलाके में, इतने पॉश इलाके में अपने घर पर मौजूद रह के हमारी अमलाक महफूज नहीं है। कोई भी आएगा बआसानी धोखाधड़ी से ये हमसे हथिया लेगा करोड़ों रुपए की जायदाद। अब करें तो क्या करें। ये वाक़या हम तक पहुँचा एक नौजवान हसन अली की वीडियो के ज़रिए से। अब हसन अली अपनी वीडियो में जो इंकशाफात कर रहे हैं, जो सच्ची कहानी, जो वाक़या उन पर बीता वो बता रहे हैं, वो मैं एज़ इट इज़ आपके सामने रख रही हूँ। अब आप फैसला कीजिएगा कि आपको कैसे बचना है। गौर से इस वीडियो को देखिएगा और सुनिएगा और पूरा वाक़या आपको हैरान भी कर देगा, परेशान भी कर देगा और तशवीश में मुब्तला भी कर देगा। ये हसन अली कहते हैं कि इनकी हैवल गाड़ी थी जिसको वो बेचना चाहते थे। उसके लिए आपको पता है मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स बने हुए हैं। OLX पे हसन ने ऐड लगा दिया। ऐड जिस रोज लगाया उसी रोज शाम 6 बजे के करीब एक शख्स ने कहा कि वो आना चाहते हैं और आकर गाड़ी को देखना चाहते हैं। ये जी 20 जून 2025 की बात है। तो हसन को बड़ी खुशी हुई कि चलो अच्छी डील बन जाएगी, मेरी गाड़ी बिक जाएगी। उसने टाइम दे दिया। दाऊद नामी नौजवान था ये वहाँ पर आया, आके गाड़ी को चेक किया, देखा और उसने कहा कि मैं चाहता हूँ कि टेस्ट ड्राइव करूँ इस गाड़ी की। तो उसने कहा, हसन अली ने कहा कि मैं आपके साथ चलता हूँ। हसन का कहना यह है कि मुझे थोड़ा सा अजीब लगा कि अभी हमारी कोई बातचीत नहीं हुई, कोई पैसे फाइनल नहीं हुए, डील फाइनल नहीं हुई, कोई बयाना नहीं दिया और ये शख्स कह रहा है कि टेस्ट ड्राइव लेनी है। लेकिन उसका फिर ये कहना था कि सोसाइटी के अंदर ही मैंने गाड़ी में चक्कर लगवाया और ये दाऊद नामी शख्स ये कहकर चला गया कि मैं कल आऊँगा। और उसकी गाड़ी के मुतालिक हसन अली ने बताया जिस पर दाऊद आया था कि वो किया स्पोर्टेज थी, उसके शीशे काले थे और उस पर सरकारी नंबर प्लेट लगी हुई थी। अब वो गाड़ी भी न जाने उनकी अपनी थी या वाकई सरकारी थी या जाली नंबर प्लेट लगाई गई थी, शीशे काले क्यों थे वो समझ से बाहर था। और उसके बाद कल आने का वादा करके दाऊद वहाँ से चला गया और उसने कहा कि मैं कल अपने भाई और दोस्त के साथ आऊँगा और हम गाड़ी को एक मरतबा फिर से देखेंगे। अगले रोज़ जो मुकर्ररा वक्त था उस पर दाऊद वहाँ पहुँच गया। हसन के वालिद उसके साथ मौजूद थे। दाऊद का बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया, उसको घर के अंदर ले जाया गया। एक हाथ में बैग थामा हुआ था दाऊद ने और वो अंदर ड्राइंग रूम में रख दिया गया और ये कहा गया कि हम थोड़ी देर में भाई के आने के बाद आपसे गाड़ी की डील करते हैं, इस बैग में पैसे मौजूद हैं और फिर हम आपको उसी वक्त कैश अमाउंट दे देंगे। अब 1 घंटा गुजर गया, भाई ना आया क्योंकि भाई को आना ही नहीं था। दाऊद के जहन में तो कुछ और चल रहा था, दाऊद ने तो कुछ और प्लानिंग कर रखी थी। और वो जो किया स्पोर्टेज जिसके शीशे काले थे, जिस पर सरकारी नंबर प्लेट लगी हुई थी, उसमें एक और शख्स मौजूद था जिसके बारे में किसी को कुछ मालूम नहीं था। काले शीशों के अंदर झांक कर किसी ने देखा ही नहीं। उसके बाद भाई का इंतज़ार करते रहे और फिर जब भाई पहुंचा तो उन्होंने कहा कि जी भाई हमारा फीचर्स जानना और देखना चाहता है क्योंकि हम ये गाड़ी ले रहे हैं, हमारे लिए नई है, इससे पहले हमने कभी ड्राइव नहीं की, तो टेस्ट ड्राइव एक बार फिर करेंगे। अब हुआ ये कि दाऊद और उसके साथ जो दोस्त था वो बैठे गाड़ी में और जो हसन का भाई जो कि डॉक्टर था उसको कहा कि आप जाएं इनको टेस्ट ड्राइव करवा दें। रास्ते में दाऊद ने कहा कि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है, मुझे कोई दवा लेनी चाहिए। करीबी फार्मेसी पर वो रुकते हैं और जैसे ही हसन का भाई गाड़ी से उतरता है, फार्मेसी की जानिब कदम बढ़ाता है, दाऊद उछल कर ड्राइविंग सीट पर आ जाता है और वहाँ से गाड़ी को लेकर ये जा वो जा। जो हसन का भाई था वो बड़ी कोशिश करता है कि उसके पीछे भागे, किसी तरीके से गाड़ी को रोके, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हो पाता। दूसरी जानिब घर पर 15-20 मिनट गुजर जाते हैं, इंतज़ार में होते हैं वो लोग और वालिद ये कहते हैं कि ज़रा मालूम करो कि क्या हुआ है, भाई को कॉल तो करो, इतनी देर टेस्ट ड्राइव में नहीं लगती है। और वहाँ पर जो गाड़ी में काले शीशों वाली गाड़ी के अंदर जो शख्स मौजूद होता है, यकीनी तौर पर दाऊद ने उसको भी कॉल कर दी, वो भी वहाँ से रफू चक्कर हो गया और इस तरह ये नौजवान अपनी करोड़ों की गाड़ी से हाथ धो बैठा। अब वो सोशल मीडिया पर अपनी आवाज़ बुलंद कर रहा है, एक वीडियो पैगाम के ज़रिए से सबको ख़बरदार भी कर रहा है, पुलिस से राबिता भी कर लिया गया है, वो छानबीन कर रहे हैं, अब गाड़ी को ढूंढा जाएगा। लेकिन ये देखिए कि ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं जो हमारी सहूलत के लिए बनाए गए हैं, जहाँ पर बहुत से लोग गाड़ियाँ बेचते भी हैं,
بہت سی اور چیزیں بھی OLX پر خریدی جاتی ہیں، بیچی جاتی ہیں، لوگ گھروں کے سامان بیچتے ہیں اور پھر وزٹ کرنے کے لیے لوگ گھر آتے ہیں. تو اس طرح کی وارداتیں کیسے روکی جائیں، اس کو کیسے یقینی بنایا جائے؟ اب یہ نوجوان اپنی گاڑی سے محروم ہو گیا، یہ گاڑی کچھ سستی نہیں ہے، کروڑ روپے سے اوپر کی ہوگی، مجھے ایگزیکٹ گاڑیوں کی قیمتیں نہیں معلوم. آپ لوگ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ گاڑی کی قیمت کیا رہی ہوگی اور حسن کو کتنا بڑا لاس ہو گیا. حسن کے والد، حسن کے بھائی اس وقت بہت زیادہ پریشان ہے کہ اب کریں تو کیا کریں. اب وہ جو گاڑی ان کے ساتھ آئی تھی اس کا نمبر تو یقینی طور پر ان کو معلوم ہوگا، لیکن وہ پھر سوال یہ ہے کہ کیا وہ نمبر پلیٹ جو لگی ہوئی تھی وہ بھی اصلی تھی یا نقلی تھی، اس کا کیا کیا جائے. اب وہ یہ ہے کہ چہرہ تو شناخت کر سکیں گے، لیکن اب وہ لوگ پکڑے جائیں گے تو ہی چہرہ شناخت کیا جائے گا نا. اس سے پہلے بھی میں آپ کو DHA میں مختلف ایسی وارداتیں بتا چکی ہوں کہ پورچ کا گیٹ کھولا جاتا ہے گاڑی کو اندر پارک کرنے کے لیے، اور کوئی شخص ویٹ کر رہا ہوتا ہے جس نے پہلے سے ریکی کر رکھی ہوتی ہے، وہ اندر گھس آتا ہے. اس کے پاس ایسے جیمرز بھی موجود ہوتے ہیں جو آپ کے فون کو، موبائل کو جیم کر دیتے ہیں، آپ کہیں کال نہیں کر سکتے، اور اس طرح سے آپ کے گھر کا مکمل طور پر صفایا کر کے وہ لوگ غائب ہو جاتے ہیں. یہ بھی کافی وارداتیں ہوئی تھیں اور پولیس کچھ نہیں کر پائی تھی، کوئی لوگ بھی گرفتار نہیں ہوئے تھے. اور یہاں پر تو جی اب بات گھر کی چیزوں سے بڑھ کے بڑی بڑی مہنگی مہنگی گاڑیوں کی طرف آ گئی ہے. تو اب پولیس کو بھی حرکت میں آنا چاہیے، اور جو لوگ اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں ان کو یہ یقینی بنانا چاہیے کہ جب تک کوئی ڈیل بریک نہ ہو جائے، جب تک ان کے ہاتھ میں کچھ پیسے نہ آ جائیں، جب تک بینک ٹرانسفر نہ ہو جائے، وہ کسی کو اس طرح ٹیسٹ ڈرائیو کی طرف نہ جانے دیں، کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ دوسرے شخص کی نیت کیا ہے. وہ جو بیگ گھر میں موجود تھا، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس کا کیا ہوا، تو اس بیگ میں پیسے تھے ہی نہیں، وہ صرف ایک ہوتے ہیں نا ڈمی کے طور پر لے کر آئے تھے کہ ان کو تسلی ہو جائے، ہم پہ یقین ہو جائے، پھر ہم ٹیسٹ ڈرائیو کے ذریعے سے یہ سب کچھ کر لیں. اور جس طرح سے کانفیڈنٹ طریقے سے وہ وہاں پر آئے ہیں، جس طرح سے حسن علی نے تمام واردات بتائی ہے، لگتا نہیں ہے کہ یہ ان کی پہلی واردات ہوگی، پہلی کارروائی ہوگی. یہ عادی مجرم لگ رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ کہاں کہاں CCTV فوٹیج سے کوئی ان کی تصاویر حاصل کی جاتی ہیں یا کوئی اسکیچز بنائے جاتے ہیں جس کے بعد ان کو پکڑا جاتا ہے. گاڑی کا نمبر جو حسن نے بتایا وہ نمبر پلیٹ تو بآسانی چینج کی جا سکتی ہے، کہیں وہ کہیں علاقہ خیر میں نہ چلے گئے ہوں، کیونکہ عمومی طور پر ایسے ہی دیکھا جاتا ہے کہ یہ جو وہیکل چوری کرنے والے ہیں یہ علاقہ خیر میں چلے جاتے ہیں، وہاں پر گاڑیوں کو بیچ دیتے ہیں اور وہ پولیس کی جورسڈکشن میں بھی نہیں آتی. وہ ایسے علاقے ہیں جہاں پر جانا آپ ناممکن ہی سمجھیں. تو یہ بہت ہی الارمنگ سی چیز ہے. آپ تمام دیکھنے والے بھی ہوشیار رہیے. اپنی چیزوں کو اگر بیچنا بھی ہے تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ شو روم پر آپ بیچ دیں، تھوڑا سا گھاٹا برداشت ضرور کر لیں، لیکن اس طرح سے آپ نقصان نہ اٹھائیں. وہاں پر پھر بھی آپ کی گاڑی سیکیور اور سیف ہوتی ہے، کوئی ضمانت ہوتی ہے، گارنٹی ہوتی ہے، وہ لوگ خیال رکھ سکتے ہیں. اچھا، یہ واقعات ان ڈیلرز کے لیے بھی آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہیں جو گاڑیوں کا کام کرتے ہیں اور پھر ٹیسٹ ڈرائیو کے لیے لوگ ان کے پاس آتے ہیں اور گاڑیوں کے کاروبار میں یہ ایک بڑا معمول کا حصہ ہے. ان کو بھی ہوشیار ہو جانا چاہیے، اور ایسے پلیٹ فارم کے ذریعے سے اتنی دھوکے بازی ہو جانا، اس کو کیسے روکا جائے گا؟ آپ بھی اپنی آراء سے اور جو آپ سوچتے ہیں اس واقعے کے بارے میں کامنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. بشرط زندگی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.